नाज़रीन इकराम, दुनिया के नक्शे पर साइबेरिया एक वीरान, सर्द और पुरअसरार खित्ता है जहां आम इंसान की रसाई तकरीबन नामुमकिन है। ये एक ऐसी जगह है जहां जिंदगी के आसार ना होने के बराबर हैं और यही इसे इन लोगों के लिए मौजू बनाता है जो कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो दुनिया की नजरों से छुपा रहे। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि इस वीरान खित्ते में क्या हो सकता है? रिपोर्ट्स के मुताबिक साइबेरिया की बर्फ से ढकी गहरी सरजमीन में खुफिया लेबोरेटरीज मौजूद हैं जहां ऐसी तहकीकात जारी हैं जो न सिर्फ साइंस बल्कि इंसानियत के लिए खतरनाक साबित हो सकती हैं। कहा जाता है कि यहाँ कुछ ऐसे तजुर्बात किए जा रहे हैं जिनका मकसद इंसान से भी ज्यादा ताकतवर और खतरनाक मखलूक पैदा करना है। ये मखलूकात आम जानवरों की तरह नहीं बल्कि उनके अंदर ऐसी तबाहकुन ताकत छुपी हुई है जो किसी भी मुल्क को घुटने टेकने पर मजबूर कर सकती है। इनकी शक्लो सूरत, जैसा कि लीक होने वाली तस्वीर में देखा गया है, इंसान और जानवर के मिलाप से तख्लीक की गई है। इनकी आंखों में बेरहमी और दांतों में वो ताकत है जो सिर्फ तबाही मचाने के लिए तख्लीक की गई हो। लेकिन सवाल यह है कि ये सब क्यों और किसके लिए हो रहा है? क्या दुनिया की बड़ी ताकतें एक ऐसी फौज तैयार कर रही हैं जो न सिर्फ दुश्मन को शिकस्त दे सके बल्कि किसी भी मुल्क की जमीन, वसाइल और हुकूमत पर कब्जा कर सके? और क्या ये मुमकिन है कि इन तजुर्बात के पीछे वही सोच हो जो मजहबी तालीमात में याजूज माजूज के बारे में बयान की गई है? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं राजों से पर्दा उठाएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, साइबेरिया के इस पुरअसरार खित्ते में जो तजुर्बात हो रहे हैं इनके बारे में आम लोगों को ज्यादा इल्म नहीं है, लेकिन कुछ लीक शुदा रिपोर्ट्स और तस्वीर ने दुनिया को चौंका दिया है। इन रिपोर्ट्स के मुताबिक साइंसदान ऐसी मखलूक तैयार कर रहे हैं जो कुदरती कवानीन को चैलेंज करती हैं। इन मखलूकात को न सिर्फ इंसान के DNA बल्कि मुख्तलिफ जानवरों की खसूसियात को मिलाकर बनाया जा रहा है, जिसका मकसद एक ऐसी मखलूक पैदा करना है जो बेखौफ हो, नाकाबिले शिकस्त हो और दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल हो सके। कहा जाता है कि ये तजुर्बात इस हद तक खौफनाक हैं कि इनमें इखलाकियात और इंसानियत के तमाम उसूलों को नजरअंदाज कर दिया गया है। ये मखलूकात, जिन्हें बाज लोग जदीद दौर के याजूज माजूज कह रहे हैं, इंसानी काबू से बाहर हो सकती हैं। इनकी जिस्मानी ताकत एक आम इंसान से कई गुना ज्यादा है और इनके दांत और पंजे ऐसे हैं जो किसी भी रुकावट को चीर सकते हैं। लेकिन सबसे खौफनाक बात यह है कि इनके जहन को इस तरह प्रोग्राम किया जा रहा है कि वो सिर्फ एक मकसद के तहत काम करें और वो मकसद है सिर्फ तबाही मचाना और दुश्मन को मुकम्मल तौर पर खत्म करना। नाज़रीन, ये सब सुनकर कुरान पाक में याजूज माजूज की पेशगोई याद आती है। कुरान पाक हमें बताता है कि याजूज माजूज एक ऐसी कौम है जो जमीन पर तबाही मचाएगी। वो हर चीज को खा जाएंगे, पानी के जराए खत्म कर देंगे और दुनिया को अफरा-तफरी में मुब्तला कर देंगे। सवाल ये है कि क्या ये मखलूकात इन्हीं पेशगोइयों की तरफ इशारा कर रही हैं? क्या इंसान ने खुद अपने हाथों से याजूज माजूज जैसे खतरे को जन्म दिया है? ये भी कहा जा रहा है कि दुनिया की बड़ी ताकतें, खास तौर पर हर वो मुल्क जो जंगी ताकत के लिए सब कुछ करने को तैयार हैं, इन तजुर्बात को खुफिया तौर पर फंडिंग कर रहे हैं। इनका मकसद एक ऐसी फौज बनाना है जो किसी भी मुल्क को शिकस्त दे सके और जमीन के वसाइल पर कब्जा कर सके। तसव्वुर करें कि एक ऐसी फौज जो इंसानी जज्बात से आरी हो, जिसे न भूख लगे, न खौफ हो और न ही थकन होती हो। ऐसी फौज किसी भी इंसान या हथियार का मुकाबला कर सकती है। लेकिन ये मंसूबा सिर्फ दुश्मनों के लिए खतरा नहीं है, ये मखलूकात अपने तख्लीकारों के लिए भी बेकाबू हो सकती है। अगर ये साइंसदानों के काबू से बाहर हो गई तो दुनिया का क्या होगा? क्या ये वही लम्हा है जब याजूज माजूज का खरूज होगा और दुनिया हकीकी तबाही देखेगी? मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तारीख गवाह है कि साइंस की तरक्की हमेशा कामयाबियों के साथ नहीं रही, बल्कि बाज़ औक़ात ऐसे तजुर्बात भी हुए जिन्होंने दुनिया के लिए खतरे की घंटी बजा दी। एक ऐसा ही खौफनाक वाक़या सन 1970 की दहाई में पेश आया। 1970 की दहाई का जमाना सर्द जंग की शिद्दतों से भरा हुआ था, जहां ताकतवर ममालिक एक दूसरे पर सबकत ले जाने की दौड़ में हर हद पार करने को तैयार थे। उन्हीं दिनों रूस में एक खुफिया मंसूबे ने जन्म लिया। इस मंसूबे का नाम था प्रोजेक्ट डीप आइस बीस्ट, जिसमें साइंसदानों को ये हदफ दिया गया कि वो एक ऐसी मखलूक तैयार करें जो आम इंसानों की जिस्मानी और ज़हनी हुदूद को पार कर सके। ये मखलूक न सिर्फ जंगी मकासद के लिए बेहद कारआमद हो सकती थी, बल्कि इसे दुश्मन के दिफा को तबाह करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता था। लेकिन जो कुछ हुआ वो किसी भी इंसान की सोच से बहुत दूर था। रूस के बर्फानी इलाके साइबेरिया की एक इंतहाई सर्द और दूर अफ्तादा मुकाम पर एक खुफिया लेबोरेटरी कायम की गई। ये लेबोरेटरी
زیر زمین کئی کلومیٹر تک پھیلی ہوئی تھی، جہاں نہ سورج کی روشنی پہنچتی تھی اور نہ ہی باہر کی دنیا کی آواز۔ یہاں کام کرنے والے سائنسدانوں کو دنیا سے بالکل الگ تھلگ رکھا گیا تھا اور ان کے رابطے صرف فوجی حکام تک محدود تھے۔ لیبارٹری کے اندر ایک خطرناک تجربہ جاری تھا، جس میں انسانوں کے ڈی این اے کو خاص جانوروں کے جینیاتی مواد کے ساتھ ملایا جا رہا تھا، تاکہ ایک ایسی مخلوق بنائی جا سکے جو طاقت، ذہانت اور جارحیت میں اپنی مثال آپ ہو۔ ابتدا میں سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا۔ سائنسدانوں نے ایک ایسی مخلوق تخلیق کی جو ایک عام انسان سے 4 گنا زیادہ طاقتور تھی۔ اس کی جلد دھات کی مانند سخت تھی اور وہ انتہائی سرد درجہ حرارت میں بھی زندہ رہ سکتی تھی۔ لیکن یہ مخلوق نہ صرف جسمانی طور پر مختلف تھی، بلکہ اس کے اندر ایک عجیب و غریب ذہانت پیدا ہو گئی تھی۔ وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو سمجھ سکتی تھی، اپنے راستے میں آنے والی رکاوٹوں کو دور کر سکتی تھی اور اپنے شکار کو خوفناک انداز میں ختم کر سکتی تھی۔ یہ مخلوق، جسے سائنسدانوں نے بیسٹ 01 کا نام دیا، ابتدا میں مکمل طور پر قابو میں دکھائی دی۔ وہ سائنسدانوں کے حکم پر چلتی، ان کے اشاروں کو سمجھتی اور مختلف تجربات میں حصہ لیتی۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، اس کے رویے میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ 2001 کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک پیدا ہو گئی، جو خوف اور طاقت کا ایک انوکھا امتزاج تھا۔ ایک دن جب ایک سائنسدان نے معمول کے مطابق ان کا معائنہ کرنے کی کوشش کی، تو وہ مخلوق اچانک جارحانہ ہو گئی۔ اس نے سائنسدان کو بری طرح زخمی کر دیا اور لیبارٹری کے عملے میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ جلد ہی یہ واضح ہو گیا کہ 2001 قابو سے باہر ہو رہی تھی۔ لیبارٹری کے اندر موجود سیکیورٹی عملے نے فوری طور پر صورتحال پر قابو پانے کی کوشش کی، لیکن مخلوقات کی طاقت اور رفتار کے سامنے وہ بے بس ہو گئے۔ 2001 نے حفاظتی دروازے توڑ دیے اور لیبارٹری کے دوسرے حصوں میں داخل ہو گئی۔ یہاں اس نے تباہی مچانا شروع کر دی۔ وہ نہ صرف آلات کو نقصان پہنچا رہی تھی، بلکہ لیبارٹری کے عملے کو بھی نشانہ بنا رہی تھی۔ لیبارٹری کے اندر موجود حالات اتنے بگڑ گئے کہ فوج کو مداخلت کرنا پڑی۔ بھاری ہتھیاروں سے لیس فوجی فورسز کو بلایا گیا، جنہوں نے لیبارٹری کے آس پاس کا پورا علاقہ گھیر لیا۔ لیکن یہ مخلوق عام ہتھیاروں سے ختم ہونے والی نہیں تھی۔ گولیاں اس کی سخت جلد کو چھو بھی نہیں پا رہی تھی اور ہر حملے کے بعد وہ اور بھی زیادہ جارحانہ ہو جاتی۔ اس دوران 2001 لیبارٹری سے نکل کر قریب کے جنگلات کی طرف بھاگ گئی، جہاں انہوں نے مزید تباہی پھیلا دی۔ قریبی گاؤں کے لوگ اس عجیب و غریب مخلوق کے خوف میں مبتلا ہو گئے۔ کچھ عینی شاہدین کا کہنا تھا کہ وہ مخلوق اتنی بڑی اور خوفناک تھی کہ اس کے سامنے جانور بھی بھاگ جاتے تھے۔ اس کی گرجدار آواز رات کی خاموشی کو چیر دیتی تھی اور اس کے پنجوں کے نشان زیر زمین گہرے زخم چھوڑ دیتے تھے۔ اس دوران فوج نے پورے علاقے کو گھیر لیا اور حکم دیا کہ کسی کو بھی وہاں سے باہر نہ جانے دیا جائے۔ حالات اس وقت مزید سنگین ہو گئے جب 2001 نے گاؤں کی طرف رخ کیا۔ وہاں اس نے گھروں کو تباہ کر دیا، جانوروں کو ہلاک کر دیا اور کئی افراد کو شدید زخمی کر دیا۔ فوج نے انہیں قابو کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن وہ مخلوقات کسی بھی حملے کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں تھی۔ آخرکار حکومت نے ایک انتہائی قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ پورے علاقے کو فضائی بمباری کے ذریعے تباہ کر دیا گیا اور کسی کو بھی اس علاقے کے قریب جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ یہ واقعہ روس کی تاریخ کے ان چند خفیہ ترین لمحات میں سے ایک ہے جن کے بارے میں آج بھی مکمل معلومات دستیاب نہیں ہے۔ جو لوگ اس واقعے کا حصہ تھے، ان میں سے بیشتر آج بھی خوف زدہ ہیں اور اس بارے میں بات کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔